पी टी आई को हर लिहाज से क्रश करने, उसको कॉर्नर करने और उसके साथ इलेक्शन प्रोसेस से आउट करने का हर हरबा और हर तरीका वारदात इस्तेमाल हो रही है। यही वजह है कि हमने अदम एतमाद किया था इन रिटर्निंग ऑफिसर्स के ऊपर, जिनका हमें पता था कि ये फ्री एंड फेयर इलेक्शन के रास्ते में रुकावट है। इनका काम सिर्फ और सिर्फ पीटीआई को रास्ते से हटाना है। जब भी हमने अदालतों में गए थे और सुप्रीम कोर्ट में जो मैटर अभी सब जुडिस है, एक बात जो आपको वाजे करके देना चाहते हैं कि हमने अभी इलेक्शन कमीशन को दरख्वास्त दे दी है। इंशाल्लाह 4 बजे हमारी मीटिंग शेड्यूल होगा, इनसे मुलाकात करेंगे और इलेक्शन कमीशन के पास हमने ये सारे वाजे सबूत के साथ, जो कि पूरे मीडिया ने, सोशल मीडिया ने, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ने और अखबारात ने वो सारा का सारा छापा है। और चंद एक मिसालें मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। शौकत बसरा का केस, उसके लिए जो कल पेपर लेने गए लोग वकील समेत गिरफ्तार कर लिए गए, 1 घंटे बाद वकला को छोड़ा। दूसरा मैटर कर्नल आबिद महमूद खग्गा खानेवाल से, उसको गिरफ्तार कर लिया। एजाज पंवर वो लेने गए थे कागजात, उसको गिरफ्तार कर लिया। उमैर नियाजी के वालिद साहब अपने लिए, और उमैर नियाजी साहब जो यहाँ मौजूद हैं, जो इन्हीं की पटिशन थी, ये पेपर लेने गए थे और कल 2 मरतबा उनसे स्नैच कर लिए गए, छीन लिए गए और पुलिस वाले उस पर मुलव्वस हैं। उनका नाम भी लिया है उमैर नियाजी साहब के वालिद साहब ने। उसके साथ बन्नू से मलिक पख्तून यार खान, उनको जब पेपर लेने गए तो उनको गिरफ्तार कर लिया गया। इसी तरह हाफिज फरहत से पेपर छीन लिए गए। इसी तरह हसन नियाजी के कागजात जमा कराने के लिए जेल अथॉरिटीज़ ने उसको सिग्नेचर कराने से इनकार कर दिया। इसी तरह सनम जावेद, जो हमारी लेडी खातून जो 7 महीने से जेल में है, उसके वालिद साइन कराने गए हैं, उनको जेल अथॉरिटीज़ ने साइन कराने से इनकार कर दिया। इसी तरह ये भी खबर है कि मेजर ताहिर सादिक और उनकी फैमिली के मेंबरान, उनके तस्दीक कुनिंदा और तायीद कुनिंदा, उनको गिरफ्तार कर लिया गया। इस तरह शेख वकास झंग से उनके घर पे छापा मारा गया, उनके ऊपर चादर 4 दीवारी की पामाली की गई। फिर हमारी लीडर है समयाल से फाखर निशात घुमन, उसके घर में छापा मारा गया और जिस अंदाज से उनके यहाँ चादर 4 दीवारी की पामाली हुई, घर को तोड़ा गया, वो सब सामने है। बिलाल उमर बोतला है देपालपुर से, उनके साथ इसी तरह की ज्यादती हुई है। बल्कि आज के अखबार में आप पढ़ लेंगे, इम्तियाज चौधरी साहब PP 68 से, मंडी बहाउद्दीन से प्रॉबेबली, वो जब पेपर जमा कराने लेने गए नॉमिनेशन फॉर्म्स, उसको पीटीआई का समझ के गिरफ्तार कर लिया गया। जब उसने कहा भाई मैं तो पीटीआई का नहीं हूँ, मैं तो पीपल्स पार्टी का हूँ, फिर उसको छोड़ दिया गया। ये है तर्ज अमल। ये इस पे एक मुझे एक छोटा सा लतीफ़ा याद आ रहा है। एक ज़माने में कम्युनिस्टों के खिलाफ एक मूवमेंट चल रही थी, उनको गिरफ्तार कर लेते। एक अदीब थे, उसको जब गिरफ्तार करने गए पुलिस वाले, तो उन्होंने कहा कि जनाब मेरे पर इल्ज़ाम तो मुझे बता दें। उसने कहा तुम कम्युनिस्ट हो? उसने कहा मैं तो, मेरी तहरीरें पढ़ लें, मैं तो एंटी कम्युनिस्ट हूँ। उन्होंने कहा एंटी हुए तो क्या हुआ, आप कम्युनिस्ट तो हुए ना। तो उन्होंने यही समझ के उन्होंने कहा कि पीटीआई के नहीं हो, पीपी के हो, चलो पी एक तो मुश्तरका है ना, लिहाजा गिरफ्तार कर लिया। ये तर्ज अमल हम इलेक्शन कमीशन को भी बता रहे हैं। इस सिलसिले में हमने लाहौर हाई कोर्ट रावलपिंडी बेंच में भी पटिशन फाइल कर दी है और इंशाल्लाह आज हम सुप्रीम कोर्ट में भी पटिशन फाइल कर रहे हैं। ये जो तर्ज अमल जारी है, ये पाकिस्तान की जड़ें खोखली करने के मुतरादिफ है। वाहिद फेडरेशन की अलामत है पीटीआई, उसको क्रश करना और उसको डिसमेंटल करने का मतलब है कि आप पाकिस्तान की रियासत की जड़ें खोखली कर रहे हैं और पाकिस्तान की इकाइयों को आप नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। इन सब का नोटिस कंसर्न फोरम को लेना चाहिए और इन ROs को तब्दील होना चाहिए और कानून और कायदे के मुताबिक हर शहरी का हक है, हर पार्टी का हक है, उसको लेवल प्लेइंग फील्ड मिले और उसको पार्टिसिपेशन का मौका मिले। इनका काम सिर्फ और सिर्फ पीटीआई को रास्ते से हटाना है। जब भी हमने अदालतों में गए थे और सुप्रीम कोर्ट में जो मैटर अभी सब जुडिस है, एक बात जो आपको वाजे करके देना चाहते हैं कि हमने अभी इलेक्शन कमीशन को दरख्वास्त दे दी है। इंशाल्लाह 4 बजे हमारी मीटिंग शेड्यूल होगा, इनसे मुलाकात करेंगे और इलेक्शन कमीशन के पास हमने ये सारे वाजे सबूत के साथ, जो कि पूरे मीडिया ने, सोशल मीडिया ने, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ने और अखबारात ने वो सारा का सारा छापा है
اور چند ایک مثالیں میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ شوکت مسرا کا کیس، اس کے لیے جو کل پیپر لینے گئے لوگ وکیل سمیت گرفتار کر لیے گئے، 1 گھنٹے بعد وکلاء کو چھوڑا۔ دوسرا میٹر کرنل عابد محمود کھگا خانے وال سے، اس کو گرفتار کر لیا۔ اعجاز پنور وہ لینے گئے تھے کاغذات، اس کو گرفتار کر لیا۔ عمیر نیازی کے والد صاحب اپنے لیے، اور عمیر نیازی صاحب جو یہاں موجود ہیں، جو انہی کی پٹیشن تھی، یہ پیپر لینے گئے تھے اور کل 2 مرتبہ ان سے سنیچ کر لیے گئے، چھین لیے گئے، اور پولیس والے اس پہ ملوث ہیں۔ ان کا نام بھی لیا ہے عمیر نیازی صاحب کے والد صاحب نے۔ اس کے ساتھ بنو سے ملک پختون یار خان، ان کو جب پیپر لینے گئے تو ان کو گرفتار کر لیا گیا۔ اسی طرح حافظ فرحت سے پیپر چھین لیے گئے۔ اسی طرح حسان نیازی کے کاغذات جمع کرانے کے لیے جیل اتھارٹیز نے اس کو سگنیچر کرانے سے انکار کر دیا۔ اسی طرح سنم جاوید جو ہماری لیڈی خاتون جو 7 مہینے سے جیل میں ہے، اس کے والد سائن کرانے گئے ہیں، ان کو جیل اتھارٹیز نے سائن کرانے سے انکار کر دیا۔ اسی طرح یہ بھی خبر ہے کہ میجر طاہر صادق اور ان کی فیملی کے ممبران، ان کے تصدیق کنندہ اور تائید کنندہ، ان کو گرفتار کر لیا گیا۔ اس طرح شیخ وقاص جھنگ سے ان کے گھر پہ چھاپا مارا گیا، ان کے اوپر چار دیواری کی پامالی کی گئی۔ پھر ہماری لیڈر ہیں سمیال سے فاخر نشاط گھمن، اس کے گھر میں چھاپا مارا گیا، اور جس انداز سے ان کے ہاں چار دیواری کی پامالی ہوئی، گھر کو توڑا گیا، وہ سب سامنے ہے۔ بلال عمر بودلہ ہے دیپال پور سے، ان کے ساتھ اسی طرح کی زیادتی ہوئی ہے۔ بلکہ آج کے اخبار میں آپ پڑھ لیں گے، امتیاز چودھری صاحب PP 68 سے، منڈی بہاؤدین سے پروبیبلی، وہ جب پیپر جمع کرانے لینے گئے نامینیشن فارمز، اس کو PTI کا سمجھ کے گرفتار کر لیا گیا۔ جب اس نے کہا بھائی میں تو PTI کا نہیں ہوں، میں تو پیپلز پارٹی کا ہوں، پھر اس کو چھوڑ دیا گیا۔ یہ ہے طرز عمل۔ یہ اس پہ مجھے ایک چھوٹا سا لطیفہ یاد آ رہا ہے۔ ایک زمانے میں کمیونسٹوں کے خلاف ایک موومنٹ چل رہی تھی، ان کو گرفتار کر لیتے۔ ایک ادیب تھے، اس کو جب گرفتار کرنے گئے پولیس والے تو انہوں نے کہا کہ جناب میرے پر الزام تو مجھے بتا دیں۔ اس نے کہا تم کمیونسٹ ہو؟ اس نے کہا میں تو، میری تحریریں پڑھ لیں، میں تو اینٹی کمیونسٹ ہوں۔ انہوں نے کہا اینٹی ہوئے تو کیا ہوا، آپ کمیونسٹ تو ہوئے نا۔ تو انہوں نے یہی سمجھ کے انہوں نے کہا کہ PTI کے نہیں ہو، PP کے ہو، چلو P ایک تو مشترکہ ہے نا، لہذا گرفتار کر لیا۔ یہ طرز عمل ہم الیکشن کمیشن کو بھی بتا رہے ہیں۔ اس سلسلے میں ہم نے لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ میں بھی پٹیشن فائل کر دی ہے، اور انشاءاللہ آج ہم سپریم کورٹ میں بھی پٹیشن فائل کر رہے ہیں۔ یہ جو طرز عمل جاری ہے، یہ پاکستان کی جڑیں کھوکھلی کرنے کے مترادف ہے۔ واحد فیڈریشن کی علامت ہے PTI، اس کو کرش کرنا اور اس کو ڈسمنٹل کرنے کا مطلب ہے کہ آپ پاکستان کی ریاست کی جڑیں کھوکھلی کر رہے ہیں، اور پاکستان کی اکائیوں کو آپ نقصان پہنچانا چاہتے ہیں۔ ان سب کا نوٹس کنسرنڈ فورم کو لینا چاہیے، اور ان ROs کو تبدیل ہونا چاہیے، اور قانون اور قاعدے کے مطابق ہر شہری کا حق ہے، ہر پارٹی کا حق ہے، اس کو لیول پلینگ فیلڈ ملے اور اس کو پارٹیسپیشن کا موقع ملے۔ تھینک یو۔